बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हमारा मजमून है उर्दू और जमात है अव्वल, जिसमें आप जिस सबक को पढ़ रहे हैं वो दरसी किताब का चौथा सबक, और हम मिलकर उसको तीसरे हिस्से में पढ़ने जा रहे हैं। सबक का उन्वान है मेरा प्यारा स्कूल। आपने आज इस सबक को जिन हासिलात ताल्लुम के साथ पढ़ना है वो हैं अपने और अपने गिरदो पेश, यानी घर, स्कूल, मोहल्ले से मुतालिक रोजमर्रा उमूर के बारे में पूछे गए सवालात के जवाब दे सकें। ज़बानी भी करने का काम है, इसमें आप लिख के भी इसके सवालों के जवाब दे सकते हैं। ये मुनहसर है कि उस वक्त की सूरत हाल क्या है या आपको किस तरह से जवाब देने। और नशिस्त व बर्खास्त में यानी उठने बैठने के जो आदाब होते हैं, ठीक है, घर, स्कूल, हुजरा, मस्जिद, इबादत गाह वगैरह के आदाब का ख्याल रख सकें। रोज़मर्रा ज़िंदगी से लिए गए ये हासिलात ताल्लुम जिनकी हमने मशक करनी है, और इनको हमने सीखना है कि हम किसी जगह पर हों तो वहाँ का क्या तकाजा है, उस जगह उस मकाम का क्या तकाजा है, वहाँ के क्या आदाब हैं, किन को हम मलहूज़े खातिर रखते हुए काम करते हैं। ठीक है, सबसे पहले रोज़ाना की तरह बात करेंगे इस्लामी नुक्ता नज़र पर। वमा तफ़अलू मिन खैरिन यअलमुहुल्लाह, और जो भी नेकी तुम करते हो अल्लाह उसे खूब जानता है। यकीनन अल्लाह ताला वाकिफ है हमारे हर फेल से, हर उस काम से जिसको हम सर अंजाम देते हैं, हर उस बात से जो हम बोलते हैं या मुंह से हमारे से वो बात निकलती है। प्यारे बच्चों, जिस वक्त अल्लाह ताला हर चीज़ को जो हम सोचते हैं, जो हम करते हैं, जो हम करने का इरादा करते हैं, जो हम कर चुके होते हैं, उससे वाकिफ है, तो कोशिश करें कि हम वो काम करें जो अल्लाह ताला को खुश करने वाले हों, जिनसे हमसे अल्लाह ताला नाराज़ ना हो, बल्कि इस दुनिया में भी और अगले जहान में भी अल्लाह की नेमतें हमारे लिए हों। आइए दोहराई करते हैं। दोहराई में आपने बातचीत के कल जो आदाब सीखे थे उसमें से हर तालिब इल्म कम अज़ कम एक एक अदब ज़रूर अपनी मुअल्लिमा को बताए, वीडियो को रोकें और हाथ खड़े करता हुए, ये भी एक अदब है, ये भी गुफ्तगू करने का एक अदब है कि हाथ खड़ा करें और अपनी बारी का इंतज़ार करते हुए अपनी मुअल्लिमा को जवाब दें। जी, देखते हैं कि आपने आज पढ़ना क्या है। आप मुझे बताइए कि क्या आप अपनी किताबों को साफ सुथरा रखते हैं या आपको आदत है कि उन पर बिला वजह लिखते रहने की, जगह जगह उस पर कार्टून्स बना रहे हैं, उस पर स्टिकर्स लगा रहे हैं, उस पर अपने नाम लिख रहे हैं, उस पर रंग बिरंगे उसके जो कागज़ हैं वो काट के लगा रहे हैं, और या किताबों के ऊपर से कुछ फाड़ रहे हैं। आप इनमें से कौन सी आदत अपनाते हैं अपनी किताबों के लिए? शाबाश। किताबों को साफ सुथरा रखना, जिस तरह से वो खूबसूरत अंदाज में जिल्द हुई हुई होती हैं, उनको आप अच्छा सा बनवाते हैं, उनको उसी तरह से रखें, गैर ज़रूरी लकीरें ना लगाएं, गैर ज़रूरी उस पर गंद ना बनाएं। आप में से कौन घर के कामों में अपनी अम्मी का हाथ बटाता है या उनकी मदद करता है? अब ये सवाल खालिस्तन लड़कियों के लिए नहीं है बल्कि लड़कों के लिए भी है, क्योंकि अम्मी घर में हर वक्त मौजूद होती हैं और उनकी मदद करना बच्चों और बच्चियों दोनों के लिए ज़रूरी है। तो आपने वीडियो को रोकना है और अपनी मुअल्लिमा को इन दोनों सवालात के तफसीली जवाब देने हैं। जी, यकीनन आप बताया होगा कि आप क्या क्या काम घर में करते हैं। अब हमारे पास जो आज का मतन है वो कुछ इस तरह से कि अहमद मस्जिद में नमाज पढ़ता है। वो घर से वुजू करके साफ सुथरा लिबास पहनकर मस्जिद जाता है। नमाज से पहले वो खामोशी से बैठता है और शोर नहीं करता। नमाज के बाद वो कुरान मजीद की तिलावत करता है। अहमद को मस्जिद में शोर करने वाले बिल्कुल पसंद नहीं हैं। वो मस्जिद को साफ भी करता है। अल्लाह ताला को ये तमाम बातें पसंद है। ये मतन जो मैंने आपके सामने पढ़ा, ये आपकी किताब में दिया गया है, मश्की ज़ैल में दिया गया। क्या आप इस मतन को पढ़कर, सुनकर कुछ अंदाजा कर सकते हैं कि इसमें कहाँ के नशिस्त व बर्खास्त का जिक्र है और किन आदाब का जिक्र किया गया है? जी, ये मतन आपके लिए इसलिए लिखा गया कि अगर आप मस्जिद जाते हैं तो वहां पे किस तरह के जो आदाब हैं उनको अपनाना चाहिए, और अगर आप वहां पे हैं तो आपको उठने बैठने में कौन सी चीज़ों को मलहूज़े खातिर रखना चाहिए। तो आपने इसमें पढ़ा कि अहमद जो है वो मस्जिद जाता है नमाज पढ़ने के लिए, वो साफ सुथरी हालत में जाता है। सबसे पहला कि वुजू करके साफ पाक होके मस्जिद जाता है, पहला अदब। उसके बाद वो नमाज से पहले खामोशी से बैठता है और शोर नहीं करता। मस्जिद के आदाब में से एक ज़रूरी अदब कि आप मस्जिद में खामोशी से दाखिल हो, खामोशी से आए और शोर मत मचाएं। नमाज पढ़ने के बाद वो कुरान पाक की तिलावत करता है। ठीक है, अहमद को मस्जिद में शोर करने वाले लोग बिल्कुल पसंद नहीं। एक अदब कि आप मस्जिद में जाते हैं तो मस्जिद की सफाई का ख्याल रखें। अगर आप जाए नमाज मुसल्ला बिछा कर बैठे हैं तो बाद में उसको समेटें, उसकी मुकर्ररा जगह पर रखें।
ٹوپی یا آپ نے وہاں سے کوئی اور چیز اٹھا کر استعمال کی ہے تو اس کو استعمال کے بعد اس کی مقرر کردہ جگہ پر رکھیں. اور آخری اس میں کہ اللہ تعالیٰ کو یہ تمام یعنی مسجد کو صاف رکھنا، وہاں کے ادب آداب کا خیال رکھنا اللہ کو پسند ہے. مسجد کے آداب میں سے ایک ادب یہ بھی ہے کہ آپ جب جائیں تو جہاں پر آپ کو جگہ ملے وہیں پر بیٹھ جائیں، نہ کہ آپ صفوں کو پھلانگتے ہوئے آگے چلے جائیں اور کوشش کریں کہ آپ ابتدائی یا آگے والی صفوں میں بیٹھیں. یہ مسجد کے آداب کے خلاف ہے. پھر مسجد میں یہاں وہاں بلا ضرورت بلا وجہ نماز کے دوران میں ادھر ادھر دیکھنا، باتیں کرنا، چہم گوئیاں کرنا بھی منع ہے. اپنی باری کا انتظار کریں، لوگوں کی بات کو غور سے سنیں. یہ اور دیگر اسی طرح کے جو آداب ہیں ان کا اپنی زندگی کا خیال رکھیں. اچھا، اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ صبح کس وقت اٹھتے ہیں؟ آپ کو صبح اٹھنے کا وقت یا آپ کے روزانہ کا جو معمول ہے وہ کیا ہے؟ جی شاباش، آپ صبح فجر کے لیے اٹھتے ہیں، یہ بہت اچھی بات ہے. اسکول دیر سے آپ بتائیے کہ اسکول دیر سے پہنچنے سے کیا ہوتا ہے؟ ہاں جی، اسکول دیر سے پہنچتے ہیں تو آپ کے اساتذہ آپ سے ناراض ہوتے ہیں اور کبھی کبھی تو اس کے لیے آپ کو جرمانہ بھی کیا جاتا ہے. آپ کے محلے میں آپ کا بہترین دوست کون سا ہے؟ شاباش. دوستی کرنا، اچھے بچوں کے ساتھ دوستی کرنا، ان سے سیکھنا اور ان کے ساتھ وقت گزارنا، ان سے نئی نئی معلومات سیکھنا، یہ ہماری زندگی کا، یہ معاشرے کا ایک اصول ہے. ہمیں اس کو اپنانا چاہیے، لیکن اپنے دائرہ کار میں رہتے ہوئے اپنے ادب آداب اور اپنی چیزوں کا، اپنی زندگی کا ہمارا جو محور ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے ان چیزوں کا خیال رکھیں. کیا آپ کا بہترین دوست آپ کے اسکول میں پڑھتا ہے؟ یقیناً بہت سے بچے ایسے ہیں جن کے دوستیاں ان کے اسکول میں ہی ہوتی ہیں، کیونکہ عام طور پر ایک محلے کے بچے ایک ہی قریبی اسکول میں پڑھتے ہیں تو وہ اسکول میں بھی دوست ہوتے ہیں، اسی لیے ان کی دوستیاں گھروں میں زیادہ مضبوط ہو جاتی ہیں کہ وہ گھروں میں بھی پھر ان کی دوستیاں چلتی ہیں. اب آج آپ نے مسجد کے آداب، مسجد میں جانے کے، وہاں بیٹھنے کے، آنے کے آداب پڑھے، اور اس کے علاوہ آپ نے اپنی روزمرہ زندگی میں جو آداب جن کا آپ گفتگو کے دوران میں یا ملنے جلنے کے دوران میں خیال رکھتے ہیں اس کے بارے میں پڑھا. اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ باری باری مسجد کے آداب بتانے اور کمرہ جماعت میں داخل ہونے کے آداب بتانے. کوشش کریں کہ کمرہ جماعت میں داخل ہونے کا جو طریقہ ہے اس کو آپ سارے عملی طور پر کر کے بتائیں. آپ کے معلمہ آپ کو جماعت سے سب کو ایک قطار میں باہر بھیج دیں اور ایک ایک بچہ آتا جائے، جس طرح سے آپ کو داخل ہوتے ہیں، جس طرح اجازت لیتے ہیں، پھر جس طرح چل کے آتے ہیں، جہاں بیٹھتے ہیں، اس سارے کو ایک ایک دفعہ مشق کریں تاکہ آپ کو عملی زندگی میں بھی پتہ چلے کہ آپ جو آداب سیکھ رہے ہیں وہ کتنے ضروری ہیں، ان پہ کیسے عمل کیا جاتا ہے. تو ویڈیو کو روکیے اور یہ سرگرمی کیجیے. جی، انفرادی سرگرمی کے بعد دیکھتے ہیں ہماری گروہی سرگرمی کیا ہے. 5 کے گروہوں میں تقسیم ہوں گے. گروہ کے تمام افراد بات چیت کے آداب کا خیال رکھتے ہوئے، انتہائی ضروری ہدایت، بات چیت کے آداب کا خیال رکھتے ہوئے ایک دوسرے سے گھر، اسکول یا دوستوں کے بارے میں سوال کریں. آپ ایک ایک دو سوال آپس میں پوچھ سکتے ہیں، لیکن گفتگو کے آداب جن میں پہلا اور ضروری ادب ہے اپنی باری کا انتظار کرنا. گفتگو کے آداب کا خیال رکھیں. ایسا نہ ہو کہ آپ اس سرگرمی کو کرتے ہوئے کلاس کو مچھلی منڈی بنا لیں. تو اپنے ان چیزوں کو جو آپ سیکھ رہے ہیں یعنی بات چیت کے آداب کا خیال، گفتگو کے آداب کا خیال، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے سرگرمی کیجیے اور ویڈیو کو روکیے. جی یقیناً گروہی سرگرمی آپ کی مکمل ہو گئی ہوگی. مشق میں آپ کے لیے سوال نمبر 5 ہے کہ ہمیں کہاں کہاں آداب کا خیال رکھنا چاہیے. کوئی سے بھی آپ 3 یا 5 جگہوں کے نام بتا سکتے ہیں، اپنی معلمہ کو اپنی کاپی میں لکھ سکتے ہیں. اس کے بعد آپ کے پاس ایک ورک شیٹ ہے جس میں مختلف سوالات ہیں جن کو آپ نے گھر سے ان کے جواب دی گئی جگہ پر لکھ کر لانے. ورک شیٹ کا پرنٹ آؤٹ آپ کی معلمہ آپ کو دے دیں گی اور اس کو آپ مکمل کر کے لائیں گے. اس کے بعد گھر کا کام مزید کہ اپنے اسکول کا نام اور مکمل پتہ والدین کی مدد سے آپ نے کاپی پر لکھنا ہے سب سے پہلا. دوسری چیز، والدین سے مسجد کے 3 آداب پوچھیں اور کاپی پر تحریر کریں. مجھے امید ہے کہ اب آپ کو والدین سے پوچھنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی، کیونکہ ہم نے اپنی جماعت میں مسجد کے آداب کو اتنا تفصیلی اس پر بات کر لی کہ آپ خود سے اب لکھنے کے قابل ہو چکے ہیں. پھر بھی اگر کسی بچے کو دقت کا سامنا ہو تو وہ والدین سے مدد لے سکتا ہے. یہ ہمارا آج کا کام تھا. کل اسی سبق کے اگلے حصے کے ساتھ ملیں گے. اس وقت تک اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.